हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की बिनाई क्यों चली गई थी? हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के गम में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बेटे की कुर्बानी का वाकया कहाँ पेश आया? मक्का के नजदीक मिना में। जिस्म का वो कौन सा हिस्सा है जो कभी नहीं सोता? दिल। जन्नत के दरवाजे किस दिन खोले जाते हैं? पीर और जुमेरात के दिन। दुनिया का सबसे पहला मेडिकल स्टोर किसने खोला? मुसलमानों ने। इस्लाम में जो सबसे पहले सर काटा गया वो किसका था? काब बिन अशरफ का जो एक यहूदी था। शैतान की किताब किसको कहा जाता है? ताश को। वो कौन सा फर्ज अमल है जो किसी गुलाम पर फर्ज नहीं? हज। बच्चा पैदा होते ही रोने क्यों लगता है? शैतान के छूने से। इमाम मेहदी जब दुनिया में आएंगे उनकी उम्र कितनी होगी? 40 साल। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम बुतों को फरोख्त करने के लिए बाजार में किस किस्म के जुमले अदा करते थे? कौन है जो ऐसी चीज खरीदेगा जो ना फायदा पहुंचा सकती है ना नुकसान? हाफजे को तेज करने के लिए कौन सी चीज पी जाए? गाय का दूध। सोकर उठने के बाद आंखों को मलने से क्या होता है? बीनाई कम होने का खदशा होता है। इंसानी जिस्म में मौजूद नमक की तेजाबियत किस कदर सख्त होती है? इंसानी जिस्म में मौजूद नमक का तेजाब इस कदर तेज होता है कि वो स्टील को भी पिघला सकता है। हदीस के मुताबिक कितने साल तक इंसान को अगर हदायत ना मिले तो फिर कभी नहीं मिलती। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस इंसान को 40 साल की उम्र तक हदायत ना मिले तो फिर कभी नहीं मिलती। इंसानी जिस्म का वो कौन सा हिस्सा है जो रोशनी में छोटा और अंधेरे में बड़ा हो जाता है? आंख की पुतली। तहकीक के मुताबिक कुरान हिफ्ज करने वालों को कौन सी बीमारी नहीं होती? डिप्रेशन और दिमाग की बीमारियां। कुरान पाक की कौन सी 2 सूरतें इकट्ठी नाजिल हुई थी? सूरा फलक और सूरा नास। मुसलमानों पर ज़वाल आने की सबसे बड़ी वजह क्या है? मुसलमानों ने कुरान मजीद की तालीमात को पसे पुश्त डाल दिया है। कुफार क़यामत के दिन अपने लीडरों के मुतालिक अल्लाह से क्या कहेंगे? वो कहेंगे, इलाही हमने अपने सरदारों और वडेरों की पैरवी की, उन्होंने हमें गुमराह कर दिया, अब तो उन्हें दुगना अजाब दे और उन पर लानत नाजिल कर। ऊंट पानी पिए बगैर कितने दिन तक जिंदा रह सकता है? तकरीबन 3 हफ्ते तक। इस्लाम में कितना अरसा शोहर को अपनी बीवी से अलग रहना चाहिए? हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु का फरमान है कि 4 महीने इस तरह ना गुजारें कि शोहर अपनी बीवी के पास ना जाए, यानी बीवी अपने शोहर के बगैर 4 माह तक रह सकती है। वो कौन सा जानवर है जिसके दिमाग का साइज उसकी आंख के साइज से छोटा होता है? शुतुरमुर्ग के दिमाग का साइज। वो कौन सा जानवर है जिसका जिक्र कुरान में आया है और वो नबी के लिए सवारी भी बना और मोजज़ा भी? बुराक वो जानवर है जिस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज की रात सफर किया। ये जन्नती मखलूक है, ना घोड़ा है ना खच्चर। किस नबी ने अपनी कौम के लिए एक बार भी हदायत के लिए दुआ नहीं की? हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम जब वो कौम से हार कर निकल गए थे। वो कौन सी चीज है जो बढ़ते हुए भी कम होती है? उम्र। सबसे बड़ी दौलत क्या है? ईमान। वो कौन सा मुल्क है जहां सबसे पहले रमजान का चांद नजर आता है? न्यूजीलैंड में। कौन सी 5 चीजें जिसके पास हों वो दुनिया का सबसे खुशकिस्मत इंसान है? शुक्र करने वाली जुबान, जिक्र करने वाला दिल,
محنت مشقت کرنے والا انسان، نیک بیوی اور حلال کی روزی۔ نہاتے وقت کون سی چیز پانی میں ملانے سے جسم کی بدبو ختم ہو جاتی ہے؟ پانی میں تھوڑی سی پھٹکری ملانے سے۔ وہ کون سی سبزیاں ہیں جنہیں ایک ساتھ رکھنے سے ایک سبزی خراب ہو جاتی ہے؟ آلو اور پیاز ایک ساتھ نہ رکھیں، اس طرح آلو خراب ہو جائیں گے۔ کس انسان کو راضی کرنے والی عورت جنت میں جائے گی؟ شوہر کو راضی کرنے والی عورت جنت میں جائے گی۔ قیامت کے دن عورت سے دوسرا سوال کس چیز کا پوچھا جائے گا؟ شوہر کے حقوق کا۔ شوہر کے ساتھ کون سا عمل کرنے والی عورت کو 1000 شہیدوں کا ثواب ملتا ہے؟ اچھا سلوک کرنے والی عورت کو۔ کس پیغمبر کی قوم تیز ہوا کے طوفان سے تباہ ہوئی تھی؟ حضرت ہود علیہ السلام کی قوم۔ کس پیغمبر کی قوم انتہائی امیر اور طاقتور تھی؟ حضرت ہود علیہ السلام کی قوم۔ کس عظیم شخصیت کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھے بغیر صحابی کا درجہ ملا؟ حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالی عنہ کو۔ اسلام سے پہلے کعبہ کے گرد کتنے بت رکھے ہوئے تھے؟ 360 بت رکھے ہوئے تھے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کس نبی کے بیٹے تھے؟ حضرت داؤد علیہ السلام کے بیٹے تھے۔ وہ کون سا نبی تھا جو جانوروں اور جنات سے باتیں کرتا تھا؟ حضرت سلیمان علیہ السلام۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے عمرے ادا کیے تھے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 4 عمرے ادا کیے تھے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی مرتبہ حج فرمایا تھا؟ 1 مرتبہ حج فرمایا تھا۔ اگر کسی شخص پر زبردستی قسم ڈالی جائے تو کیا وہ واجب ہو جاتی ہے؟ نہیں ہوتی واجب۔ کیا عورتوں کا اسلام میں تعلیم حاصل کرنا ضروری ہے؟ جی ہاں، شریعت میں دینی علم حاصل کرنا ضروری ہے۔ بتائیے کہ کیا نماز میں تاخیر کی جا سکتی ہے؟ نہیں کی جا سکتی۔ اسلام میں وراثت کی تقسیم کیسے کی جاتی ہے؟ قرآن اور سنت کے مطابق کی جاتی ہے، جس میں مرد اور عورت کے حصے مقرر ہیں۔ کیا عورتیں مسجد میں نماز ادا کر سکتی ہیں؟ جی ہاں، کر سکتی ہیں۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ اسلام میں نکاح کی کیا شرائط ہیں؟ نکاح کے لیے ایجاب و قبول، حق مہر اور گواہوں کی موجودگی ضروری ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ عورت کا کن مردوں سے پردہ فرض ہے؟ عورت پر ان تمام مردوں سے پردہ کرنا فرض ہے جن سے نکاح جائز ہو، جیسے اجنبی مرد، کزن، شوہر کے بھائی، دیور یا جیٹ۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ اسلام میں جادو کرنا یا کروانا جائز ہے؟ حرام ہے اور یہ کبیرہ گناہوں میں سے ہے۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ اسلامی سال کتنے دن کا ہوتا ہے؟ 354 یا 55 دن کا ہوتا ہے۔
क्या آپ جانتے ہیں کہ حجر اسود کیوں کالا ہو گیا ہے؟ حجر اسود جنت سے آیا تھا اور وہ دودھ سے بھی زیادہ سفید تھا، مگر بنی آدم کے گناہوں نے اسے سیاہ کر دیا ہے۔ حدیث کے مطابق وہ کون سا عمل ہے جو چیونٹی کی چال سے بھی زیادہ خفیف ہے؟ ریاکاری شرک اصغر ہے اور یہ امت میں چیونٹی کی چال سے بھی زیادہ پوشیدہ ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کون سا علم عطا کیا تھا؟ جانوروں کی بولی کا علم۔ وہ کون سا گناہ ہے جس کو فرشتے نامہ اعمال میں نہیں لکھتے؟ وہ گناہ جس کو کرنے کے فوراً بعد انسان توبہ کر لے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ عذاب قبر سے بچنے کا بہترین عمل کون سا ہے؟ سورہ ملک کی تلاوت کرنا۔ رحمت کے فرشتے زمین پر کس وقت اترتے ہیں؟ فجر اور عصر کے وقت۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ خوشبو کا شہر کون سا ہے؟ مدینہ منورہ۔ سب سے زیادہ استعمال ہونے والی کرنسی کون سی ہے؟ امریکی ڈالر۔ سب سے زیادہ پیدا ہونے والی سبزی کون سی ہے؟ سب سے زیادہ آلو پیدا ہوتے ہیں۔ قرآن مجید کی وہ کون سی سورت ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قبیلے کے نام پر ہے؟ سورہ قریش۔ جب کپڑے بدلنے لگیں تو کون سے کلمات ادا کرنے چاہیے؟ تمام تعریفیں اللہ کی ہیں جس نے مجھے یہ پہنایا اور میری قوت اور طاقت کے بغیر مجھے عطا فرمایا۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دنیاوی زندگی کس کے لیے عطا کی ہے؟ اپنی آخرت بنانے کے لیے۔ زکوٰۃ ادا نہ کرنے والوں کو وعید کس صورت میں بیان کی گئی ہے؟ سورہ توبہ میں۔ مال کی کم از کم مقدار جس پر زکوٰۃ واجب ہوتی ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ نصاب کہتے ہیں۔ کس رشتہ دار عورت سے شادی کرنے والا شخص جہنم میں جائے گا؟ اسلام میں قریبی رشتہ داروں سے نکاح کے بارے میں واضح احکامات موجود ہیں۔ قرآن مجید میں سورہ نساء میں ان عورتوں کی تفصیل دی گئی ہے جن سے نکاح حرام ہے، جیسے کہ ماں، بیٹی، بہن، پھوپھی، خالہ، بھتیجی، بھانجی، سوتیلی ماں، رضاعی بہنیں، بیوی کی ماں، بیٹے کی بیوی، دو بہنوں کو بیک وقت نکاح میں رکھنا۔ ایسی کسی بھی محرم عورت سے نکاح کرنا حرام اور سخت گناہ ہے۔ اگر کوئی جان بوجھ کر یہ حرام کام کرتا ہے تو وہ اللہ کی ناراضگی کا مستحق ہو سکتا ہے، اور اگر توبہ نہ کرے تو آخرت میں سزا بھگت سکتا ہے۔ اگر کوئی رشتہ دار محرم میں شامل نہیں، جیسا کہ چچا کی بیٹی، ماموں کی بیٹی، خالہ کی بیٹی، پھوپھی کی بیٹی، تو ان سے نکاح جائز ہے اور اس میں کوئی گناہ نہیں۔ لہٰذا جہنم کی وعید ان لوگوں کے لیے ہے جو حرام رشتوں میں نکاح کرتے ہیں، مگر جو جائز رشتہ دار عورتوں سے شادی کرے اس پر کوئی گناہ نہیں۔ بتائیں کہ مسلمان احرام کہاں سے باندھتے ہیں؟ میقات سے باندھتے ہیں۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ مرد اور عورت کے احرام میں کیا فرق ہے؟ مرد اور عورت کے احرام میں فرق یہ ہے کہ عورت کا احرام اس کا لباس ہے، جبکہ مرد کا احرام دو سفید انسلی چادریں ہیں۔ حج ہر عاقل، بالغ اور
साहिब इस्तिताअत मुसलमान पर जिंदगी में कितनी बार फर्ज है? एक बार फर्ज है। नमाज इंसान की जिंदगी में क्या असर रखती है? नमाज इंसान में फर्ज शनासी, ज़ब्त नफ्स और मुसावात के यकीन को पुख्ता करती है। इंसान को बुराई से बचाती है, पाबंदी वक्त और एहसास ज़िम्मेदारी पैदा करती है। इंसान के जहन में कौन सी चीज़ ये एहसास पैदा करती है कि वो अल्लाह ताला का एक आजिज़ बंदा है? नमाज। सहाबा कराम ने हबशा की तरफ कितनी मर्तबा हिजरत फरमाई? 2 मर्तबा हिजरत फरमाई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हर ख़त मुबारक कहाँ से शुरू होता था? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हर ख़त मुबारक बिस्मिल्लाह से शुरू होता था। खैबर में यहूदियों के सबसे मशहूर सिपह सालार का नाम क्या था? यहूदियों के सबसे मशहूर सिपह सालार का नाम मरहब था। क़यामत के दिन इंसान के आमाल कैसे तोले जाएंगे? मीज़ान पर। आसमानी किताबों में सबसे पहले नाजिल होने वाली किताब कौन सी है? आसमानी किताबों में सबसे पहले नाजिल होने वाली किताब तौरात है। किस फल को खाने से पेशाब की जलन खत्म हो जाती है? तरबूज खाने से। फिरौन ने जब खुदाई का दावा किया तो किस बदबख्त ने सबसे पहले उसको सजदा किया? बदबख्त काफिर हामान ने। वो कौन सी चीज है जो बीवी को ना देने से बीवी शौहर पर हराम हो जाती है? हक महर। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इस्लाम की दावत दी तो सबसे पहले किसने मुखालफत की थी? अबू लहब ने मुखालफत की थी। मुर्गी के पंजे खाने से कौन सी बीमारी ठीक हो जाती है? मुर्गी के पंजे खाने से घुटनों की बीमारी ठीक हो जाती है। क्या आप जानते हैं कि जन्नत में जन्नतियों का लिबास किस चीज का होगा? सब्ज रंग का लिबास होगा। जन्नत में जन्नतियों का लिबास किस चीज से बना हुआ होगा? रेशम से बना हुआ लिबास होगा। क्या आप जानते हैं कि जिन्नात कहाँ पर नमाज पढ़ते हैं? जिन्नात घास पर नमाज पढ़ते हैं। दुनिया का सबसे पहला कत्ल किस बदबख्त ने किया था? बदबख्त काबिल ने किया था। हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश का वक्त कौन सा था? सुबह सादिक का वक्त था। हमारे आका हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश कहाँ हुई थी? आपकी पैदाइश मक्का मुकरमा में हुई थी। दुनिया में सबसे पहले गाना गाने की शुरुआत किसने की थी? गाना गाने की शुरुआत शैतान ने की थी। शराब सबसे पहले कौन से पैगंबर के जमाने में इजाद हुई थी? हजरत नूह अलैहिस्सलाम के जमाने में। सबसे पहले किस नबी की कौम ने जिना जैसे गंदे काम का आगाज किया था? हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम ने। वो कौन सा मुल्क है जहां सबसे ज्यादा ख्वाजा सरा पाए जाते हैं? ब्राजील में। तस्बीह मलाइका से क्या मुराद है?
सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। जब शौहर और बीवी एक दूसरे को मोहब्बत की नज़र से देखते हैं तो अल्लाह ताला उनके साथ क्या सलूक फरमाते हैं। अल्लाह ताला भी उन्हें मोहब्बत की नज़र से देखता है। नमाज जनाजा मैयत के लिए क्या मुकाम रखती है? नमाज जनाजा मैयत के लिए मगफरत की दुआ है जो फर्ज कफाया है। औरत लफ्ज के मानी क्या है? औरत लफ्ज के लुग़वी मानी सतर हैं। जिस शख्स की कितनी बेटियां हों तो उसका रिज्क बढ़ जाता है। जिस शख्स की 3 बेटियां हों तो उसका रिज्क बढ़ जाता है। ज्यादा गर्म खाना खाने से क्या होता है? ज्यादा गर्म खाना फेफड़े खत्म करता है। घड़ी का मुअज्जद कौन है? घड़ी की इजाद खलीफा हारून रशीद ने अपने दौरे खिलाफत में कराई, जिसकी शहादत अहले यूरोप देते हैं। कौन सी सूरह 300 मरतबा पढ़ने से जिन्नात इंसान के गुलाम बन जाते हैं? अक्सर व बेशतर ये सुनने को मिलता है कि सूरह जिन की तिलावत करने से जिन्नात इंसान के गुलाम बन जाते हैं, जबकि इसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। ये सब मनगढ़ंत बातें हैं। वो कौन सी इबादत है जिसके वक्त का आगाज आजान से नहीं बल्कि सूरज के गरूब होने से होता है? रोजा इफ्तार।